सबसे पहले जो है वो बात होगी मेरे साथ साबिक वफाकी वजीर खुर्रम दस्तगीर साहब जो है वो मौजूद होंगे। खुर्रम दस्तगीर साहब उस डेलीगेशन में भी शामिल थे जो पहलगाम वाक़े के बाद पाकिस्तान भारत के दरमियान जो कुछ हुआ उस हवाले से जो इंटरनेशनल कैपिटल्स के अंदर भी जो है वो गया था। खुर्रम दस्तगीर साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। खुर्रम दस्तगीर साहब सबसे पहले तो मैं आपका रिस्पांस चाहता हूँ इस रिपोर्ट के हवाले से। ये जो रिपोर्ट आपने देखी है, पाकिस्तान की जो एक लीगल पोजीशन थी, पाकिस्तान की एक डिप्लोमेटिक पोजीशन थी, ये कितना सिग्निफिकेंट है कि ये जो रिपोर्ट आई है ये पाकिस्तान के मौक़िफ़ को इस तरह से एंडोर्स कर रही है? जी, बुनियादुल मरसूस के बाद से जो हमारा जो वज़ीर आज़म ने मिशन भिजवाया था, लेकिन खुद वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने बहुत मुतहरिक जो है सफारतकारी की है, जिसका नतीजा हमें एक नतीजा इस रिपोर्ट की सूरत में आया। ये रिपोर्ट जो है आपके नाज़रीन के लिए अर्ज कर दूं कि जो अक़वाम मुत्तहिदा की ह्यूमन राइट्स काउंसिल है, उसके 5 रापोर्ट, एक नहीं 5 रापोर्टियर्स ने ये रिपोर्ट शाये की। और ये रिपोर्ट दरअसल हुकूमत हिंदुस्तान को एक खत की सूरत में है, जिसमें हिंदुस्तान के सामने एक मरबूत केस रखा गया है। उसके 3 हिस्से हैं। एक तो ये उन्होंने वाज़े कहा कि हमारे पास जो शवाहिद हैं उसके मुताबिक हिंदुस्तान के पास कोई जवाब नहीं था कि वो मई में पाकिस्तान के ऊपर हमलावर होता। हिंदुस्तान नाकाम हुआ पहलगाम के वाक़ये को पाकिस्तान के साथ जोड़ने में। और मेरी नज़र में जब मैंने वो रिपोर्ट पढ़ी है तो उसमें अहम बात जो जुमला है वो ये है कि किसी मुल्क के अंदर दहशत गर्दी किसी और मुल्क पर जंग की वजह नहीं बन सकती कि आप उसके ऊपर चढ़ दौड़ें, और खासतौर पर न्यूक्लियर पावर के ऊपर। तो एक तो हिंदुस्तान को वहां बहुत पसपाई हुई है, और इसी के में साथ मुझे कुछ इत्मीनान भी हुआ कि वो जो 42 पाकिस्तानी शहीद हुए थे उस हिंदुस्तानी जारहियत में, जिन्हें हम कम याद करते हैं, उनके बारे में भी गुफ्तगू हुई। उन्होंने कहा कि हिंदुस्तान को अगर वो कोई जवाब देने में नाकाम रहा तो फिर उन लोगों से माफी मांगनी पड़ेगी। तो ये बड़ी अहम बात है उसमें। दूसरा जो आई थिंक इस पूरी रिपोर्ट का जो एक दिल है या तवील हिस्सा है, वो सिंध तास मुआहदे का हिंदुस्तान का मुअत्तल करना है या इन एबेयंस करना है, जिस केस को आई थिंक एक कॉम्प्रिहेंसिवली डिमोलिश किया है इस रिपोर्ट में कि कोई भी वजह नहीं है हिंदुस्तान के पास इस इंडस वाटर ट्रीटीज को इन एबेयंस करने की। और ये जो इन एबेयंस है, ये 24 करोड़ पाकिस्तानियों के जो हकूक अक़वाम मुत्तहिदा के डिफरेंट कन्वेंशंस के अंदर हैं, जिनमें उन्होंने नोट किया है कि जी हिंदुस्तान ने 1979 में ये ज्वाइन किया, 1979 में दूसरा ज्वाइन किया, उसके बाद जो दूसरे ज्वाइंस किए, कि हिंदुस्तान जो है वो ना सिर्फ एक अस्करी जारहियत का मुजरिम है, बल्कि उसने एक आबी जारहियत भी की है। तो ये बड़े 2 कॉम्प्रिहेंसिव केसेस हैं। पाकिस्तान के जो मौक़िफ़ है उसको बड़ी तक़वियत मिली है। और रिपोर्ट का जो आखिर है, जिसका मैंने कहा ये खत की सूरत में है, 6 सवालात हैं हिंदुस्तान के से पूछे गए हैं कि आप इनका जवाब देंगे। आपने ये हमला क्यों किया, आपने आबी जारहियत क्यों की, आपने क्यों पाकिस्तानियों के जो हकूक हैं उनको पामाल करने का इंदिया दिया है। लेकिन जो उसमें छठा सवाल है, उससे भी पाकिस्तान के केस को बड़ी तक़वियत पहुंची है, जो कि जम्मू कश्मीर के बारे में है। और उसमें वाज़ेह तौर पर लिखा गया है कि क्या हिंदुस्तान कश्मीर के मामले को बैनुल-अक़वामी कवानीन, और जो असल में अहम बात है कि कश्मीरियों के हक़ खुद इरादियत और जो उनका हक है कि वो अपनी राय का इजहार कर सकें, उसके तहत हल करने के लिए तैयार है या नहीं है। तो लिहाजा हिंदुस्तान की एक तो साख को एक बहुत गहरा जख्म लगा है, और उसकी जो क्रेडिबिलिटी थी इन बैनुल-अक़वामी कानून को अपहोल्ड करने के मामले में, उसको भी बहुत जक लगी है। पाकिस्तान का केस मजबूत हुआ है, कश्मीर का केस मजबूत हुआ है। और ये बात आपने जिक्र किया, मैं चूंकि उस सफारती मिशन का हिस्सा था, ये हमने अपनी आंखों से देखी है कि हिंदुस्तान इन्हीं वजूहात से जो कि अब इस रिपोर्ट में खुलकर सामने आ गई हैं, इस वक्त बैनुल-अक़वामी जो फोरम है उनसे मफरूर है और वहां नहीं जाना चाहता। राइट। लेकिन इसमें खुर्रम दस्तगीर साहब, जो पहलगाम वाक़या जब हुआ था और उसके बाद पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो सूरत हाल बनी थी, उस वक्त भी हमने देखा कि जो भारत की पोजीशन थी उसको कोई ज्यादा
تائید نہیں ملی تھی اور جو ڈپلومیٹک اور لیگل اور پولیٹیکل پوزیشن تھی، تو پہلگام ہی وہ واقعہ تھا جس کی بنیاد پر جو ہے وہ بھارت نے پاکستان کے خلاف یہ ساری جو ہے وہ طاقت کا استعمال کرنا، طاقت کا جو ہے وہ استعمال کیا. اس کو آپ کس طرح دیکھتے ہیں؟ یہ کتنا سگنیفیکنٹ ہے کہ یہ پوزیشن وہ وہی ہے جو انٹرنیشنل پوزیشن سے بھی الائن کرتی ہے؟ جی بالکل بالکل. اور ہمارے سفارتی مشن کے دوران دو باتیں جن پہ پاکستان کی میں کہہ سکتا ہوں کہ یونیورسل تعریف ہوئی. ایک تو کہا گیا کہ پاکستان کا ریسٹرینٹ، کہ پاکستان نے ہندوستان کی جارحیت کے باوجود اس جنگ کو جوہری جنگ نہیں بننے دیا. اور بہت ہی متانت کا جو لفظ استعمال ہوا کہ پاکستان کی جو وزڈم اینڈ ریسٹرینٹ، وہ اس سے پاکستان کی تعریف کی گئی، جس سے یہ بھی بات ظاہر ہوئی کہ پاکستان کو ایک ذمہ دار ملک کے طور پر دیکھا گیا ہے اور ہندوستان ایک غیر ذمہ دار ملک کے طور پر دیکھا گیا، جو کہ اس رپورٹ میں واضح بھی ہوا ہے. دوسری چیز اس کی پاکستان کا جو عمل تھا، اس کی پذیرائی ہوئی، وہ پاکستان کی شفافیت تھی. ٹرانسپیرنسی کو یونیورسل آئی تھنک تعریف ہوئی، اور یہی وجہ تھی کہ پاکستان نے اس دوران جس شفاف طریقے سے اپنا موقف سامنے رکھا، دنیا کو انفارم کیا کہ کیا ہو رہا ہے، یہ اس کے ڈیویڈنڈز ہیں کہ آج واضح طور پہ یہ رپورٹ، اس سے پہلے بھی آپ کو معلوم ہے کہ جو انڈیپینڈنٹ کورٹ آف آربیٹریشن ہے، اس نے بھی پاکستان کے موقف کی بھرپور تائید کی ہے. لیکن یہ جو 5 راپورٹیئرز، پھر کہوں گا ایک نہیں 5 راپورٹیئرز کا مشترکہ سوال نامہ ہے، یہ اصل میں ہندوستان کا ایک جرم نامہ بھی ہے اور ان کی ایک چارج شیٹ بھی ہے. رائٹ. لیکن جو انڈس واٹر ٹریٹی کے حوالے سے اب پاکستان کا موقف ہے، ہم نے دیکھا کہ اس کو نہ صرف اب تسلیم کیا گیا ہے اس رپورٹ میں، بلکہ اس سے پہلے بھی جو انٹرنیشنل لیگل فورمز ہیں انہوں نے پاکستان کی پوزیشن کو جو ہے وہ انڈورس کیا ہے. لیکن اب اس کے مقابلے میں دوسری طرف جو ہے وہ بھارتی ہٹ دھرمی ہے. تو آپ کے خیال میں کیا یہ جو لیگل پوزیشنز ہیں، انڈورسمنٹس ہیں، کیا یہ اس ہٹ دھرمی کا کوئی جواب بن سکتی ہیں؟ جی، اس کا کاؤنٹر ہے کہ ہمیں اپنی جو سفارتی کوششیں ہیں، چاہے وہ جس طرح وزیر اعظم نے مشن بھجوایا تھا، یا ہمارے اس وقت بہت قابل سفراء ہیں پوری دنیا میں، اور سچ یہ ہے کہ اس وقت پاکستان کی ڈپلومیسی کو وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل عاصم منیر خود اس کی سربراہی کر رہے ہیں. دے ہیو بیکم آور چیف ڈپلومیٹس. تو یہ جاری رکھنا ہے، لیکن ساتھ ہی ہمیں کچھ اور جہتے ہیں کہ جو بین الاقوامی قوانین یا قانون کی جو کانفرنسز ہیں وہاں بھی اپنا موقف پہنچانا ہے. جو آج ذکر ہوا ہے جس کا انہوں نے، بلکہ 6 حقوق ہیں پاکستانیوں کے اقوام متحدہ کے چارٹر کے تحت، اس کا انہوں نے ذکر کیا. یہ سب چیزیں جو ہیں ان کے لیے مستقل ہائی لائٹنگ اور سفارت کاری کرنی پڑے گی. اور آپ کے ناظرین کو یہ بتا دوں کہ یہ کہنا کہ یہ کانفرنسوں والوں سے کچھ نہیں ہوتا. دیکھیں یہ رپورٹ کیونکہ پبلک ہونے لگی تھی، ہندوستان کو جو خط لکھا گیا، اس پبلک ہونے سے پہلے ہندوستان نے جو ہے 8 مہینے کے بعد بالآخر اس ہفتے اپنا جو بھی ان کے پاس مواد تھا وہ ایک رپورٹ کی صورت میں انہوں نے بھی شائع کیا کہ دیکھیں جو ہے وہ پہلگام کے واقعے میں پاکستان ملوث تھا. تو یہ جب بین الاقوامی دباؤ آتا ہے تو ملکوں کو رسپونڈ کرنا پڑتا ہے. تو اگر ہم انشاءاللہ مزید سفارتکاری کے تحت، آئی تھنک زیادہ اس وقت فوکس پانی پر پچھلے چند ماہ میں ہمیں دوبارہ اس کو ریوائیو کرنا ہے، تو اگر ہم پانی پر فوکس کریں گے تو ہندوستان کو رسپونڈ کرنا پڑے گا، اور پھر مزید ہندوستان آپ دیکھیں گے کہ بے نقاب ہوگا کہ وہ ایک بین الاقوامی قانون توڑنے والا غیر ذمہ دار جارے ملک ہے. لیکن آنے والے دنوں میں یہ بڑا امپورٹنٹ ہونے والا ہے. آپ کے خیال میں یہ جو پانی والا معاملہ ہے، اس پر ہماری سفارتکاری جو ہے وہ کیا ہونی چاہیے، یا کس طرح سے اس ایشو کو ہمیں آگے جو ہے وہ ٹیک اپ کرنا ہوگا؟ جی دیکھیے، اس رپورٹ میں بھی یہ انڈیا ہے، یہ خیر ہم پہلے بھی واضح تھا، لیکن رپورٹ میں 6 حقوق پاکستانیوں کے بین الاقوامی جو قوانین ہیں یا یو این کے جو کنونشنز ہیں ان کے یہ 6 کے 6 حقوق ایسے ہیں جو ایک علیحدہ سبجیکٹس ہیں جن پہ علیحدہ کانفرنسز ہوتی ہیں. تو ہمیں ان سب پر علیحدہ گفتگو پانی کے حوالے سے کرنی ہے. پہلا انہوں نے مینشن کیا ہے کہ رائٹ ٹو ورک، کہ اگر آپ پانی روکیں گے ہندوستان
تو پاکستانیوں کا جو کام کرنے کا حق ہے، کاشتکاروں کا کاشت کرنے کا حق ہے، وہ اس پہ قدغن آئے گی تو ہمیں رائٹ ٹو ورک کے اوپر ہم کا کام کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد دوسری انہوں نے بات کی ہے لائیولیہوڈ اینڈ